अस्सलामुअलैकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। मुबैना वीडियो पर एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक को ओहदे से हटाने का फैसला। हासिल बजिन जो आइन की बालादस्ती और विफाक की मजबूत अलामत बनकर उभरेंगे ओपोजिशन। हाफिज सईद ने अपने खिलाफ दर्ज दहशतगर्दी के मुकदमात पर लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। करतारपुर राहदारी मंसूबे पर पाकिस्तान और भारत में मुज़ाकरात 14 जुलाई को वाघा बॉर्डर पर होंगे। पाक बहरिया का इंटेलिजेंस बुनियाद पर एंटी नारकोटिक्स ऑपरेशन, 675 किलोग्राम हशीश बरामद। एयर कनाडा की फ्लाइट को हादसा, 35 अफराद जख्मी। कनाडा का स्कूल टीचर बैटलमैन इंडोनेशिया की जेल में 5 साल गुजारने के बाद वतन वापस पहुंच गया। पाकिस्तान के जुर्रतमंदाना फैसलों को कदर की निगाह से देखते हैं कैनेडियन वजीर खारजा। शामी शहर अदलिब में फौज और बागियों के दरमियान शदीद झड़पें, 72 अफराद हलाक। ईरान और बरतानिया की नेवी की झड़प होते होते रह गई। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे मुबैना वीडियो पर एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक को ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया गया है। कायम मुकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा, वजारत कानून जज अरशद मलिक की खिदमात वापस लें। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुबैना वीडियो पर एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक को ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया गया है। कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा, वजारत कानून जज अरशद मलिक की खिदमात वापस लें। तफसीलात के मुताबिक मुबैना वीडियो के मामले पर इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक को ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया। कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से वजारत कानून को ख़त लिख दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि जज अरशद मलिक के बयान को नवाज शरीफ केस से मुंसलिक किया जाए और वजारत कानून जज अरशद मलिक की खिदमात वापस ले। इससे कबल जज अरशद मलिक ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार से मुलाकात की और मुबैना वीडियो पर बयान हल्फी के साथ जवाब जमा कराया। जज अरशद मलिक ने जवाब में कहा था, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और उन्हें बिला वजह बदनाम किया जा रहा है। हल्फिया कहता हूँ, मेरा इस वीडियो से कोई ताल्लुक नहीं। जज अरशद मलिक ने जवाब में मजीद कहा कि वीडियो को एडिट करके चलाया गया है। बादअज़ा तरीक़ाकार के मुताबिक अरशद मलिक का जवाब कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक को पेश किया गया। वाज़ेह रहे, मरियम नवाज प्रेस कॉन्फ्रेंस में एहतसाब अदालत के जज की खुफिया कैमरे से बनी मुबैना वीडियो सामने ले आई थी। जारी करदा एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक की मुबैना वीडियो में कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती और नाइंसाफी हुई। बादअज़ा एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक ने प्रेस रिलीज के जरिए अपने खिलाफ सामने आने वाली मुबैना वीडियो पर रद्द अमल देते हुए कहा था कि मेरी ज़ात और ख़ानदान के साख मुतासिर करने की साजिश की गई। मौज़ूद जज की जानिब से जारी प्रेस रिलीज में कहा गया था कि नवाज शरीफ और उनके खिलाफ मुकदमात की समाअत के दौरान उनके नुमाइंदों से बारहाना सिर्फ रिश्वत की पेशकश की गई, बल्कि ताउन न करने की सूरत में संगीन नताइज की धमकियाँ भी दी गईं, जिन्हें सख्ती से रद्द करते हुए हक पर कायम रहने का अज़म किया। उनका कहना था, मुझ पर बिल वास्ता या बिला वास्ता कोई दबाव नहीं था। मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाई गई वीडियो जाली, झूठी और मफरूज़ों पर मबनी है। इस वीडियो में मुलविस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। कुछ बात करेंगे कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने मीर हासिल बजिंजो को चेयरमैन सेनेट नामजद होने पर मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा, ओपोजिशन का बलूचिस्तान के उम्मीदवार पर इत्तेफाक विफाक पाकिस्तान की मजबूती के लिए है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے رہبر کمیٹی کی طرف سے میر حاصل بزنجو کو چیئرمین سینیٹ کے عہدے کے لیے نامزدگی پر کہا ہے کہ اپوزیشن کے مشترکہ امیدوار کے طور پر میر حاصل بزنجو کی نامزدگی سے ایک نئی تاریخ رقم ہوئی ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ میر حاصل بزنجو کی جمہوری خدمات کے سب مترف ہیں، ان کے سیاسی تجربے سے ملک اور قوم کو فائدہ ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ میر حاصل بزنجو بطور چیئرمین آئین اور قانون کی بالادستی اور وفاق کے پاکستان کی مضبوطی کی علامت بن کر ابھریں گے۔ خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں حافظ سعید نے اپنے خلاف درج دہشت گردی کے مقدمات پر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ ریاست کے خلاف اقدامات میں ہرگز ملوث نہیں ہے۔ انڈین لابی کا حافظ سعید پر ممبئی حملوں میں ملوث ہونے والا بیان حقائق کے منافی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کالعدم جماعت الدعوہ کے سربراہ حافظ سعید نے اپنے خلاف درج دہشت گردی کے مقدمات پر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ حافظ سعید، عبد الرحمان مکی، امیر حمزہ اور محمد یحییٰ عزیز سمیت 7 درخواست گزاروں نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرتے ہوئے وفاقی حکومت، پنجاب حکومت اور ریجنل ہیڈ کوارٹر محکمہ انسداد دہشت گردی CTD کو فریق بنایا۔ حافظ سعید اور دیگر نے کہا کہ ان پر درج FIR ختم کی جائے۔ حافظ سعید کا لشکر طیبہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا القاعدہ یا ایسی کسی تنظیم سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ریاست کے خلاف اقدامات میں ہرگز ملوث نہیں ہے۔ انڈین لابی کا حافظ سعید پر ممبئی حملوں میں ملوث ہونے کا بیان حقائق کے منافی ہے۔ واضح رہے کہ 1 جولائی کو حکومت نے حافظ سعید اور ان کے دیگر ساتھیوں کے خلاف لشکر طیبہ کا سربراہ ہونے اور دہشت گردی میں ملوث کے الزامات میں مقدمات درج کیے ہیں۔ ان پر دہشت گردی کو پروان چڑھانے اور دہشت گردوں کی مالی معاونت کے لیے فنڈز اکٹھا کرنے کے الزامات ہیں۔ کچھ بات کریں گے کرتارپور راہداری کے بارے میں۔ ڈائیلاگ کا پہلا مرحلہ بھارت میں ہوا تھا۔ دفتر خارجہ کی ٹیم نے بھارت میں ہوئے ان مذاکرات میں شرکت کی تھی۔ کرتارپور راہداری منصوبے پر پاکستان اور بھارت میں مذاکرات 14 جولائی کو واگا بارڈر پر ہوں گے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کرتارپور راہداری منصوبے پر پاکستان اور بھارت میں مذاکرات 14 جولائی کو واگا بارڈر پر ہوں گے۔ بھارتی وفد مذاکرات میں شرکت کے لیے واگا بارڈر پہنچے گا۔ DG سارک اور ساؤتھ ایشیا ڈاکٹر محمد فیصل مذاکرات کے حوالے سے میڈیا کو بریف کریں گے۔ کرتارپور راہداری کے بارے میں ڈائیلاگ کا پہلا مرحلہ بھارت میں ہوا تھا۔ دفتر خارجہ کی ٹیم نے بھارت میں ہوئے ان مذاکرات میں شرکت کی تھی۔ واضح رہے کہ کرتارپور راہداری کے بارے میں مذاکرات کا دوسرا دور اب پاکستان میں ہو رہا ہے۔ خبر شامل کر لیتے ہیں، آپ کو بتائیں پاک بحریہ نے کراچی کے مضافات میں مبارک ولیج کے قریب سمندر میں انٹیلیجنس کی بنیاد پر اینٹی نارکوٹکس آپریشن کیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق آپریشن کے دوران تقریباً 300 ملین روپے مالیت کی 675 کلو گرام حشیش اور 4 کلو گرام ہیروئن قبضے میں لی گئی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ پاک بحریہ نے کراچی کے مضافات میں مبارک ولیج کے قریب سمندر میں انٹیلیجنس کی بنیاد پر اینٹی نارکوٹکس آپریشن کیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق آپریشن کے دوران تقریباً 300 ملین روپے مالیت کی 675 کلو گرام حشیش اور 4 کلو گرام ہیروئن قبضے میں لی گئی۔ پاک بحریہ نے یہ پیچیدہ آپریشن اینٹی نارکوٹکس فورس کے تعاون، مستقل نگرانی اور انٹیلیجنس کی بنیاد پر کیا۔ مزید کارروائی کے لیے منشیات کو اینٹی نارکوٹکس فورس کے حوالے کر دیا گیا۔ ترجمان پاک بحریہ کا کہنا ہے کہ یہ آپریشن پاک بحریہ کا اپنی سمندری حدود کی حفاظت میں سرگرم رہنے کا مظہر ہے۔ پاک بحریہ اپنی قومی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار اور پرعزم ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔